खुदा इंग्लिश मीडियम स्कूल एंड जूनियर कॉलेज में साल 2024-25 के लिए एडमिशन स्टार्ट हो गए हैं। यहाँ बेहतर एजुकेशन के साथ साथ स्पोर्ट्स एक्टिविटी, स्मार्ट क्लासरूम, कल्चरल एक्टिविटी और बेहतर इंफ्रास्ट्रक्चर मौजूद है। यहाँ क्वालिफाइड और एक्सपीरियंस टीचर्स हैं जो कमज़ोर बच्चों का खास ख्याल रखते हैं। पिछले 15 सालों में खुदा स्कूल से काफ़ी होनहार बच्चे पास आउट होकर समाज में अपना मुकाम हासिल किया है। हाजी उमर मूसा एजुकेशन ट्रस्ट द्वारा संचालित खुदा इंग्लिश मीडियम स्कूल एंड जूनियर कॉलेज ऑफ आर्ट्स, साइंस IT एंड कॉमर्स IT एट 5th निज़ामपुरा अपोजिट राम भवन होटल भिवंडी। मोइन मियाँ ऐसा करेंगे कि मेरे खिलाफ बोलेंगे या मेरे वहाँ पर नहीं आएंगे तो भी मैं मोइन मियाँ को नहीं छोड़ूंगा। जो हाल यूसुफ का किया हूँ वो उससे बुरा हाल मियाँ का करूँगा। और ये मैं आपको कसम खा के कह रहा हूँ, मुफ्ती आजम हिंद की कसम खा के कह रहा हूँ, मैं उनके साथ में जेल लेके जाऊँगा। मैं सुन्नी जमात ऑल इंडिया मौलवी संगठन के प्रमुख सैयद मोइन मियां के बारे में अभद्र भाषा में मोबाइल फोन पर संदेश भेजकर बदनाम करने के आरोप में भिवंडी शहर की रजा एकेडमी के शकील रजा के खिलाफ भिवंडी शहर पुलिस स्टेशन में मामला दर्ज हुआ है। शिकायतकर्ता जाहिद मुख्तार शेख द्वारा दी गई जानकारी के मुताबिक धर्मगुरु सैयद मोइन मियां मौलवी संघ के राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं। रजा एकेडमी के शकील रजा उन्हें कार्यक्रमों में आमंत्रित करते हैं, लेकिन शकील रजा इस बात से नाराज हैं कि सैयद मोइन मियां को आमंत्रित करने के बाद भी कार्यक्रम में शामिल नहीं होते हैं। शकील रजा ने जाहिद शेख सहित शहर के अन्य नागरिकों के मोबाइल फोन पर ऑडियो संदेश भेजकर मौलवी सैयद मोइन मियां को धमकी देते हुए कहा कि मैंने जैसा यूसुफ रजा इनका हाल किया है वैसा ही मोइन मियां का हाल करूंगा, साथ में जेल लेकर जाऊंगा। जाहिद शेख ने इसकी शिकायत शहर पुलिस स्टेशन में दर्ज कराया था। अस्सलाम वालेकुम भाई, मैं बचपन से लेकर अभी तक का आपको अपने पीर साहब से ज़्यादा मानता था, मगर मैं आपको याद होगा कि 3 साल पहले मैं बरेली शरीफ पहुंचा था। वहाँ से आपको टेलीफोन पे मैंने रो रो के अपनी दास्तान बयान दी थी। आरिफ भाई को भी पूरी बात बताई थी, मगर आप लोगों ने कोई एक्शन लिया नहीं। मेरी अम्मा को मारा जा रहा था तो मैं अम्मा को ले घर से निकल गया था 3 साल पहले की। जब से अम्मा एक झोपड़े में, यानी ऊपर पतरा और दीवार की बजाय प्लास्टिक, उस झोपड़े में अम्मा रह रही थी। अब मैंने सोचा कि मेरी अम्मा मेरे घर पर कैसे वापस आएगी, तो मुझसे कुछ लोगों ने कहा कि तुम शोर उठा दो कि नहीं शादी कर रहे हो। इसी बिना पे मैंने वो वीडियो ऑडियो जो चलाया इस वजह ने वो किया। अब मैं खुद दिया उसको, मगर 11 में से 7 उसने चलाया, 3 नहीं चलाया। अब उसके बाद मैं सोच रहा था कि मेरा ऑडियो चलेगा तो सईद नूरी या मोइन मियाँ या और कोई बड़ा आदमी मुझको बुलाएगा कि तुम ये क्या कर रहे हो। तो मैं यही चाहने के लिए तो किया था, मगर मुझको किसी ने नहीं बुलाया। सब लोगों ने खुद से फैसला कर लिया कि मैं गलत हूँ। आप लोगों को मालूम नहीं होगा कि कितनी अजियत में मेरी माँ रह रही थी। मुझ पर शरण जो लाजिम था मैं वो सब कुछ कर रहा था, मगर क्या करता, रोती रहती थी वो। तो आप भी तो वो चल ऑडियो मिला तो आपने कहा मैं इससे बारात का ऐलान करता हूँ। और मोइन मियाँ के पास मेरी घर वाली गई, जो मैं चाह रहा था, मेरी घर वाली, मेरी बच्ची। तो मैं सोचा कि ये लोग आएंगे वहाँ तो मुझको बुलाया जाएगा, मैं अपनी माँ को लेके जाके बताऊँगा क्या हो रहा है या क्यों हो रहा है। मगर मोइन मियाँ भी लफाजी किए और वो आप स्पीकर ऑन करके आपसे बात किए और उन लोगों को वापस भेज दिए। अब उसके बाद फिर उन लोगों ने भिवंडी आके अपने यहाँ घूम रहे थे, मैं साथ में रह रहा था। फिर जब मुझको मालूम पड़ा कि ये लोग मोइन मियाँ के पास गए थे तो फिर मैं सोच लिया कि माँ इतनी तकलीफ़ में है और मेरे बड़े जिनको असीर मुफ्ती आज़म हिंद और मोइन मिल्लत कहा जाता है वो भी मेरा काम नहीं कर रहे हैं। पूरी ज़िंदगी दे दी आप लोगों भाई, मगर ऐसे होंगे कि मुझको अफसोस हो गया है। आज 6 महीना हो गया है जिस दिन तो मोइन मियाँ के पास से आए हैं, मैंने तलाक दे दिया है उसको। तलाक को 6 महीना हो गया है। घर मांगे दे दिया, दुकान मांगे दे दिया, सब कुछ उसको दे के 15 रुपया लेके अपनी माँ को लेके मैं एक जगह दूसरी जगह रह रहा हूँ। अगर आप वाकई असीर मुफ्ती आज़म हिंद हैं तो आओ भिवंडी एक दफ़ा, कम से कम मुफ्ती आज़म हिंद का वास्ता मुझसे मेरी माँ से कुछ बात सुन लो। मैं अभी सिर्फ मुफ्ती आज़म हिंद के बारगाह में बार बार इल्तिजा कर रहा हूँ कि वाकई अगर ऐसे जिनको मैं असीर वाकई मानता था वो ऐसे निकलेंगे। 5-5 ज़िंदगियाँ ख़राब कर दी, माँ की, मेरी की, दोनों बच्चों की, उसकी बीवी की। वो मैंने नाटक यही सी बेरा पता कि आप या मोइन मियाँ उसको बुलाएं और मेरी बात करें। ये कैसे हो गए दिन दिन के लोग जरा
کہ وہ ایک طرف بہت دینداری کی بات کرتے ہیں، اب بات میں جب کسی کا نہیں 35 سال سے آپ کے ساتھ میں ہوں بھائی، جب تم معلوم پڑا ہوگا تو میں اس قسم کا چھچوڑا آدمی ہوں کیا؟ کالج لائف میں میں نے کچھ نہیں کیا، اللہ کا فضل کرم ہے کوئی کالر پکڑ کے بتا دیں اس کو، تو وہ بھیونڈی والے نے اس کو اعتماد ہی نہیں کیا۔ میں نے زکریا کو بھیجا آپ کے پاس کہ آپ شاید ہم کو بلاؤ گے، مگر آپ کو کچھ لاکھ روپئے کا چندہ دینے کے لیے یوسف رضا کے پاس پہنچ گئے۔ یوسف رضا کے معاملات کتنے خراب ہے، اس کے پاس پہنچ گئے، اور مومن میاں کے پاس کوئی میرا نام لے کے جاتا ہے یا کوئی پوسٹر میں میرا نام ہوتا ہے تو مومن میاں اس پروگرام میں نہیں آتی۔ تو بھائی میں آپ کو آخری بار بول رہا ہوں، اس آڈیو کو غور سے سننا، اگر مومن میاں ایسا کریں گے کہ میرے خلاف بولیں گے یا میرے وہاں پر نہیں آئیں گے تو بھی میں مومن میاں کو نہیں چھوڑوں گا۔ جو حال یوسف کا کیا ہوں وہ اس سے برا حال میاں کا کروں گا، اور یہ میں آپ کو قسم کھا کے کہہ رہا ہوں، مفتی اعظم ہند کی قسم کھا کے کہہ رہا ہوں، میں ان کے ساتھ میں جیل لے کے جاؤں گا۔ میں ہندوستان کی کسی بھی طاقت کو آزما لے، میں اگر ان کو جیل میں لے کے نہیں گیا تو میں اپنے باپ کے حقیقی اولاد نہیں۔ بھائی اگر واقعی آپ اسیر مفتی اعظم ہند ہیں، اگر مفتی اعظم ہند ہوتے تو ایسا نہیں ہوتا، یہ گھر بگڑتا نہیں۔ میں نے کئی دفعہ اپنے خوابوں میں حضور مفتی اعظم کو دیکھا، تو وہ ان کی جو دیکھا جن سے جو سنا، اسی بنا پہ آپ پہ اعتماد تھا۔ اگر آج آخری دفعہ میں لگا رہا ہوں، بہت الگ الگ باتیں آ رہی ہے، اب آخری دفعہ لگا رہا ہوں، میں ان کو سب کچھ دے کے یہاں گیا ہوں اپنی ماں کو لے کے۔ میرے کو کھانے کے پیسے نہیں ہے، میں آپ سے مانگ نہیں رہا ہوں، کسی سے نہیں مانگ رہا ہوں، میرے کو کچھ نہیں، صرف سن لو میری بات۔ میں نے عبدالرحمان اور جنید سب کو بول کے بھیجا، مگر کسی نے بھی آپ کو بولا نہیں، یہ ہمت ہی نہیں ہوگی، لیکن آپ کسی کی بات سنتے ہی نہیں ہیں، آدھی بات پہ آپ ڈائریکٹ پلٹ دیتے ہیں، یا بات کرتے رہو تو آپ موبائل میں بزی رہتے ہیں۔ میں آخری بار بھائی ہاتھ جوڑ کے بولتا ہوں، اگر واقعی حضور مفتی اعظم آپ چاہتے ہیں تو ایک بار آ کے یہاں سن لو میری اماں کی بات، اس کو لگے گا کہ واقعی کوئی ہے دیندار، ورنہ پھر جو ہے اس کے بدلے میں جو ہوگا، میں سب کچھ گنوا دیا ہوں، گھر دکان پیسہ کچھ نہیں ہے میرے پاس، سب کچھ گنوا بیٹھا ہوں ایک الگ روم میں۔ اب دوسروں کا جو ہے گنوانے کا ٹائم آئے گا بھائی، لیکن اب تو میں سب کچھ گنوا چکا ہوں۔ آپ کو 2 سال پہلے بولا، 3 سال پہلے بولا، عارف بھائی کو بولا، سب کو رو رو کے بولا میں، مگر ایسے ہوں گے مجھے کو امید نہیں تھی کہ میں نے 35 سال ایسے آدمی کو مانا جو صرف بولنے کو اسیر متعظم تھے۔ آپ کو جو بھی لگے برا اچھا، میں معافی مانگتا ہوں، مگر میری جو زندگی ہوئی ہے، میرے دونوں بچے اور میری بیوی میری ماں، میں سائیکولوجی کا دوا کھا رہا ہوں، روزانہ 11 گولیاں میں صبح کھا کے سوتا ہوں۔ آپ نام سنے ہوں ڈاکٹر ماتس والا، جب ایک دوسرا ڈاکٹر تیلی ہے سائیکولوجسٹ کا، 11 گولی کھاتا ہوں تو اس کے بعد مجھ کو نیند آتی ہے، اور کم سے کم 10 دفعہ میں گرا ہوں، ایک دفعہ تو باتھ روم میں گر گیا، پورا سر پھٹ گیا، میں ایڈمٹ ہوا تھا۔ تو میرے ساتھ کیا ہو رہا ہے اگر آپ نہیں سنو گے تو میرے خلاف بھی کچھ مت بولنا۔ السلام علیکم۔